जन्नत एक ऐसा मकाम है जहाँ खुशी ही खुशी है, जहाँ सुकून ही सुकून है, जहाँ चैन ही चैन है, कोई दुख नहीं, कोई तकलीफ नहीं, राहत ही राहत है, सुकून ही सुकून है। योम हिसाब के बाद नेक और मुत्तकी लोग इसी जन्नत में दाखिल होंगे और हमेशा हमेशा इस जन्नत में रहेंगे, हमेशा हमेशा सुकून में रहेंगे, हमेशा हमेशा राहत में रहेंगे। जन्नत की हकीकत को तस्लीम करना, इस पर यकीन रखना हमारे ईमान का लाजमी हिस्सा है। जन्नत क्या है? जन्नत नेमतों का बाग है, जहाँ अल्लाह ताला ने अहले ईमान के लिए हर किस्म की नेमतों को जमा कर रखा है। जन्नत की नेमतें अपनी मिसाल आप हैं और तमाम नेमतें गैर फानी हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरा अल्लाह फरमाता है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए, अपने महबूब बंदों के लिए, अपने नेक और मुत्तकी परहेजगार बंदों के लिए जन्नत में वो नेमतें तैयार कर रखी हैं कि जिनको ना किसी आंख ने देखा और ना ही इनके मुताल्लिक किसी कान ने सुना, बल्कि इनका ख्याल तक भी किसी इंसान के दिल पर नहीं गुजरा। जवानों, आप लोगों को पता है कि जन्नत की चौड़ाई कितनी है? जन्नत की चौड़ाई कितनी है? आओ मैं तुम्हें बताता हूँ। जन्नत की चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है कि जन्नत में अदना दर्जे के जन्नती को जितना रकबा दिया जाएगा, जो अदना दर्जे का जन्नती होगा ना, उसको जितना रकबा दिया जाएगा वो जमीन से 10 गुना ज्यादा होगा। जवानों, खुदा के लिए उस जन्नत को हासिल करने की दुनिया में कोशिश कर लो, दुनिया में ही उसी जन्नत को हासिल कर सकते हो। जन्नत क्या है? जन्नत आराम की जगह है। जन्नत में कोई तकलीफ नहीं, कोई दुख नहीं, कोई बीमारी नहीं, गर्मी नहीं, सर्दी नहीं, और ये कमाल किस्म की कयाम गाह है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि जन्नती जन्नत में जाकर कहेंगे, सब तारीफें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं जिसने हमसे गम दूर किया, दुख दूर किया। बेशक हमारा परवरदिगार बख्शने वाला कदरदान है। अल्लाह अकबर। वो कदर करने वालों की कदर करता है, वो सजदे करने वालों की कदर करता है, वो नमाज पढ़ने वालों की कदर करता है, वो रातों को तन्हाइयों में उठ उठ के इबादत करने वालों की कदर करता है, वो रात की तारीकियों में उठ उठ के रोने वालों की कदर करता है। बेशक वो दुनिया का सबसे बड़ा कदरदान है। जन्नत के मौसम के बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि जन्नत में ना सूरज की तपश होगी और ना ही ज्यादा सर्दी होगी। जन्नत के महल्लात के बारे में हमें ये यकीन रखना चाहिए कि वहाँ किस्म किस्म के जवाहर के महल हैं, ऐसे साफो शफाफ महल्लात हैं जिसके अंदर का हिस्सा बाहर से और बाहर का हिस्सा अंदर से दिखाई देता है। जन्नत की दीवारें सोने चांदी की ईंटों और मुश्क के गारे से बनी हुई हैं। जमीन जाफरान की बनी हुई है और कंकरियों की जगह मोती और याकूत लगे हुए हैं। इरशाद बारी ताला है, ये वो चीजें हैं जो जन्नतियों के सब्र के सिले में जन्नतियों को दी जाएंगी। जवानों, जन्नत में नहरें भी हैं। ये नहरें पानी, दूध, शहद और शराब तहूर की हैं। इसके मुतालिक इरशाद बारी ताला है, वो जन्नत जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया है, इसमें साफ और शफाफ पानी की नहरें हैं, शहद की नहरें हैं, पानी की नहरें हैं, दूध की नहरें हैं, शराब की नहरें हैं, शराब तहूर की नहरें हैं, जिनका जायका बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। जवानों, उस जन्नत को हासिल करने की दुनिया में ही कोशिश कर लो। वो शराब की नहरें जो पीने वालों को लज्जत देने वाली हैं, इत्मीनान देने वाली हैं, मज़ा देने वाली हैं। नहरों के अलावा जन्नत में चश्मे भी होंगे। और सुनो सुनो, जन्नत के पानी में काफूर भी मिला हुआ होगा। जन्नत में खाने के लिए हर तरह का रिज़्क मिलेगा। जवानों, खासकर जन्नत का रिज़्क फलों और मेवों का होगा। जन्नती को जब किसी चीज़ के खाने की ख्वाहिश होगी तो वो चीज़ खुद ब खुद उसके सामने आ जाएगी। अल्लाह ताला ने जन्नत के रिज़्क को रिज़्क़े करीम कहा है। जन्नत में केले, खजूरें, अनार और अंगूर के बाग होंगे, हर किस्म के मेवा जात होंगे। जवानों, खाना खाने के बाद जन्नती के जिस्म में किसी किस्म की निजासत नहीं होगी, बल्कि जन्नती जो खुराक खाएगा वो तमाम की तमाम हुक्म इलाही से जिस्म में जज़ब हो जाएगी। इसके अलावा जन्नत में हर तरह की ऐश होगी। जन्नत में जन्नतियों की
ہر خواہش پوری کی جائے گی، ہر شوق پورا کیا جائے گا۔ اور کمال کی بات نہ بتاؤں آپ لوگوں کو جوانوں، جنت میں ہر کوئی جوانی کی عمر میں رہے گا، ہر کوئی جوان رہے گا، کوئی بھی بوڑھا نہیں ہوگا، اور وہاں بڑھاپا آئے گا بھی نہیں۔ سب کے سب نہایت ہی حسین و جمیل نازک ہوں گے، رنگ اتنے خوبصورت اور پاکیزہ کہ دیکھنے والے حیران رہ جائیں گے، ایک دوسرے کے حسن کو دیکھتے دیکھتے حیران رہ جائیں گے کہ تو اتنا خوبصورت ہے، وہ کہے گا یار تو بھی تو کم خوبصورت نہیں ہے۔ اور ان کے اوپر کے کپڑے باریک اور نہایت ہی چمکدار ریشم کے بنے ہوئے ہوں گے، جن کا رنگ سبز ہوگا، خوبصورت ہوگا۔ میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، پہلی جماعت جو جنت میں داخل ہوگی ان کی صورتیں 14ویں رات کی چاند کی طرح چمک رہی ہوں گی۔ یہ صورت انبیاء علیہ السلام کی صورت ہوگی۔ دوسری جماعت کی شکلیں چمکدار ستاروں کی طرح ہوں گی، اور ہر ایک آدمی کے لیے 2 بیویاں ہوں گی، جن کی آنکھوں کی سفیدی انتہائی سفید، انتہائی خوبصورت، اور ان کی پتلیاں انتہائی سیاہ ہوں گی، جو بہت ہی خوبصورت لگیں گی۔ خوبصورت بیویاں ملیں گی، ہمیشہ صبح و شام یہ بہشتی لوگ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں گے، نہ وہ بیمار ہوں گے، نہ وہ پریشان ہوں گے، اور نہ ہی وہ پاخانہ کریں گے، نہ تھوکیں گے، اور نہ ہی ناک صاف کرنے کی ضرورت پیش آئے گی۔ ان کے برتن سونے اور چاندی کے ہوں گے۔ جوانوں سنو، جنتیوں کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہوگا کہ قیامت کے دن وہ اپنے کریم رب کا دیدار کریں گے۔ سب سے بڑا اعزاز جنتیوں کے لیے یہ ہوگا کہ قیامت کے دن انہیں اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، سب سے بڑا اعزاز یہ ہوگا۔ اور سنو، اللہ تعالیٰ کا دیدار اس دن ایسا صاف و شفاف ہوگا جیسے آفتاب اور 14ویں رات کے چاند کو ہر بندہ اپنی اپنی جگہ کھڑا دیکھتا ہے۔ جوانوں، قیامت کے میدان میں، قیامت کے بازار میں 2 طرح کے لوگ ہوں گے۔ ایک وہ ہوں گے جن کے بارے میں حکم ہوگا، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرمائے گا، فرشتوں انہیں ایک سائڈ پہ کر دو۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں میری خاطر راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے رویا کرتے تھے، جو دنیا میں میری خاطر، اللہ ہو، میرے جلوے کی خاطر، میرے دیدار کی خاطر، جو دنیا میں راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کر رویا کرتے تھے، تڑپا کرتے تھے، جو دنیا میں راتوں کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھا کرتے تھے میرے دیدار کی خاطر، جو نمازوں میں روتے تھے، قیام میں رویا کرتے تھے، رکوع میں رویا کرتے تھے، سجدوں میں رویا کرتے تھے، اللہ اکبر، صرف میرے دیدار کی خاطر۔ فرشتوں، اب وقت آ گیا ہے دیدار کرانے کا۔ اب ان نیک لوگوں کو، میرے دوستوں کو، میرے یاروں کو ایک سائٹ پہ کر دو، ان میرے محبوبوں کو کہو کہ آج تمہارے دیدار کا وقت آ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا دیدار کرانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا مکھڑا دکھانا چاہتا ہے، اپنا جلوہ دکھانا چاہتا ہے۔ پھر قیامت کے بازار میں کچھ ایسے بدبخت لوگ بھی ہوں گے، کچھ ایسے کم بخت لوگ بھی ہوں گے کہ جس کے بارے میں حکم ہوگا، فرشتوں ان کم بختوں کو ایک سائڈ پہ کر دو، ان ذلیلوں کو ایک سائڈ پہ کر دو۔ یہ وہ ذلیل لوگ ہیں جو دنیا میں نماز پڑھنا تو جہاں رہ گیا، میرے حضور جھکنا تو جہاں رہ گیا، یہ میرے گھر کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے۔ اللہ اکبر، انہوں نے کبھی نماز نہیں پڑھی، کبھی مجھے سجدہ نہیں کیا، کبھی قرآن نہیں پڑھا، پڑھنا تو جہاں رہ گیا، انہوں نے قرآن دیکھنا بھی گوارا نہ کیا، پوری زندگی انہوں نے شیطان کی پیروی کی۔ ان کم بختوں کو ایک سائڈ پہ کر دو، انہیں بتا دو کہ او کم بختو، او ذلیلو، آج تمہارے لیے میرے پاس کوئی دیدار نہیں ہے، کوئی دیدار نہیں ہے، کوئی جلوہ نہیں ہے، دفع ہو جاؤ، جہنم میں چلے جاؤ۔ جوانوں، ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ہم کہیں ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیں جن کو قیامت کے دن دھتکار دیا جائے گا، جن کو قیامت کے دن خدا کے دیدار سے دور کر دیا جائے گا، جن کو قیامت کے دن رسوا کر دیا جائے گا، ذلیل کر دیا جائے گا، کہیں ہم ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیں۔